अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं फैसल तारिड़, कैदी नंबर 804 जो पिछले 25 माह से अडयाला जेल में कैद है। अमेरिका से खान की रिहाई के हवाले से एक बड़ी खबर आई है जो इस वीलॉग के अंदर आपके सामने रखनी है। फिर लाशों की सियासत करने वाले, मुर्दों का मातम करने वाले, जमहूरियत का राग अलापने वाले, इंसानी हकूक की बात करने वाले सदर जरदारी पीपल्स पार्टी ने आज किस तरह से आइन का पाकिस्तान का तमाशा बना दिया है, किस परवाने पर दस्तखत किए गए हैं, इस पर भी हमने बात करनी है। आपसे गुजारिश है इस चैनल को जरूर सब्सक्राइब करें। सैलाब के हवाले से जरा दो खबरें सुन लें, और मरियम नवाज की और पंजाब हुकूमत की बेशर्मी आप कह लें, दो नंबरी आप कह लें, यानी इस पे आप क्या कह सकते हैं। पहली खबर यह है कि इंडिया ने एक और डैम के दरवाजे खोल दिए हैं। एक दफा फिर से रावी, सतलुज और आपका दरियाई चनाब फ्लड अलर्ट अभी पहला नहीं संभाला गया, ये याद रखिए, अभी पहला नहीं संभाला गया। अभी लोग मर रहे हैं, लोग डूब रहे हैं। आज पता है पाकिस्तान की क्या सूरत हाल बनी हुई है। आज भी 1947 है, आज भी 47 है। 78 साल गुजर जाने के बाद हमने तोपें तो चलाई, हमने जश्न तो मनाए, हमने आजादी आजादी का राग तो अलापा, आप हम उसी जगह खड़े हैं। आज भी हिजरत हो रही है, आज भी हिजरत हो रही है, और हिजरत कोई एडवांस तरीके से नहीं हो रही। पुरानी फिल्में निकाले 1947 की, और आज के वही गधे घोड़े बैल, वही सूरत हाल है। आज भी सरों पर गडड़ियां उठाई हुई हैं लोगों ने। आज भी माएं बहनें पहले कुओं के अंदर छलांगे लगा के डूब गई थी, आज वो दरियाओं के अंदर, नहरों के अंदर, अपने घरों के अंदर डूब रही हैं। आज भी बच्चे माओ से बिछड़ रहे हैं। वही सूरत हाल है, कोई इंफ्रास्ट्रक्चर के अंदर भी तब्दीली नहीं गई। सरों पे गडड़ियां, हाथ के अंदर वही पुराने डंडे सोटे, वही बर्तन उठा के लोग हिजरत कर रहे हैं, लाखों की तादाद में हिजरत कर रहे हैं। 78 साल बाद भी 1947 के मुकाम पर खड़ा हुआ पंजाब और पाकिस्तान, इंडिया ने मजीद पानी छोड़ दिया है। खबर है भारत ने सलाल, अभी मैंने आपको बताना है बेशर्मी क्या हो रही है। भारत ने सलाल डैम के तमाम दरवाजे खोल दिए। दरियाई चनाब में आइंदा 24 से 36 घंटे में बड़ा सैलाबी रेला आने का इम्कान है। सैलाब की वार्निंग दोबारा दे दी गई है, क्योंकि इंडिया के पास पानी इतना ज्यादा है, इकट्ठा वहां पे भी लोग डूब रहे हैं। ये नहीं कि इंडिया के अंदर आप कहें कि वहां जो है वो सूरत हाल, वहां तो दरियाओं के ऊपर से, और इवन पाकिस्तान के अंदर भी दरिया के ऊपर से, पुलों के ऊपर से पानी गुजर रहा है। आप जरा बेशर्मी वाली खबर सुन लें। खबर ये, जो भी लोग डूब रहे हैं ना, लोग मर रहे हैं, और पाकिस्तान में सबको पता है ये NDMA हो जाए, ये पंजाब हुकूमत हो जाए, ये वफाकी हुकूमत हो जाए, तस्वीरें बनवाएंगे। आज भी मरियम बीबी कसूर पहुंची हुई है पूरे प्रोटोकॉल के साथ, पूरे भरम के साथ, जनाब, गाड़ियों का लंबा चौड़ा काफला, तस्वीरें वो करेंगे। लेकिन ये सबको पता है लोगों ने अपनी मदद आप करनी है। अगर कहीं पे इमदाद हुई भी, हुकूमत की जानब से बाहर से पैसे आ भी गए, वो भी गांव के बड़े चौधरी शौधरी जो हैं, MNA टाउट शाउट, वो खा जाएंगे। गरीबों ने अपने घर खुद बनाने, माल मवेशियां मर गए, उजड़ गए, खुद किसी ने नहीं करना। अब वो लोग, पाकिस्तान की ये खूबसूरती है, एक खूबसूरती है जो मैंने पिछले कई दिनों से सोशल मीडिया पर देखी है। लोग उठते हैं, मुखैर हजरात उठते हैं, कुछ तस्वीरें बना के लोगों को खाना देते हैं, कुछ तस्वीरों के बगैर दे देते हैं, राशन लोग दे रहे हैं, ये काम हो रहा है। लेकिन बेशर्मी कहां क्या हो रही है। जहां जहां पे प्राइवेट लोग, आम लोग, दर्द दिल रखने वाले लोगों की खिदमत कर रहे हैं, वहां वहां पुलिस वाले छापे मार रहे हैं। अब आप मुझसे सवाल करें, छापे क्यों? कोई इलेक्शन तो नहीं है, कैदी नंबर 804 को कोई वोट तो नहीं देने जा रहा, मदद करने जा रहा है। फिर तकलीफ क्या है? खुद तो कर नहीं रहे मदद, या कर रहे हैं तो इतनी कैपेसिटी नहीं है, इतने जोगे नहीं है, इतना इंफ्रास्ट्रक्चर नहीं है। अदारे बने हुए हैं, अदारे बने हुए हैं, लेकिन ठुस हो गए ना। फिर जो कर रहे हैं उनको क्यों नहीं करने दे रहे? किसी का बैनर फाड़ आते हैं, किसी से सामान छीन लेते हैं, किसी को धमकियां देते हैं। क्यों? मरियम बीबी की तस्वीर नहीं लगी हुई, बीबी साहिबा की, पंजाब की धीर रानी की तस्वीर लगाओ। फिर मुझे लोग कहते हैं कि आप गुस्से में क्यों बात करते हैं। अक्सर लोग मुझे कहते हैं कि आप भी लोग के अंदर बड़ा गुस्सा करते हैं। क्या करें?
لوگ مر رہے ہیں. ابھی میں خبر دوں آپ کو, ابھی میں خبر دیتا ہوں, پھر مریم نواز کی طرف دوبارہ آتے, پھر مجھے بتائیں یہاں پہ بندہ کرے کیا. ایک تو بھارت نے پانی چھوڑ دیا, دوبارہ پانی چھوڑ دیا. دوسری خبر سن لیں. خبر یہ ہے دریائے ستلج کے سیلابی ریلوں سے بہاولپور میں 7 بند ٹوٹ گئے, جس کے باعث ہزاروں ایکڑ فصلیں زیر آب آ گئیں. جیو نیوز کے مطابق, جیو نیوز, دریائے ستلج کے سیلابی ریلوں سے بہاولپور کے مقام پر تحصیل صدر, بستی یوسف اور احمد والا خوب سمیت 7 بند ٹوٹنے سے ہزاروں ایکڑ فصلیں زیر آب آ گئیں. حکام کے مطابق دریائے چناب سے جھنگ کے گاؤں جھنگران میں سیلابی ریلے میں پھنسے لوگوں کو نکالنے کے لیے ریسکیو آپریشن جاری. یعنی 20 لاکھ تک متاثرہ افراد ہو چکے ہیں, 20 لاکھ تک, اور 2200 دیہات سیلاب سے متاثر. ابھی تک یہ جو سرکاری رپورٹ ہے, جانور مر گئے, لوگوں کا بیڑا گرک ہو گیا. ابھی آگے سندھ کی طرف یہ ریلے جا رہے ہیں, ابھی پیچھے اور پانی آ رہا ہے. یہ سلسلہ رکا نہیں ہے نا, یہ سلسلہ رکا نہیں ہے. اور جو لوگ مدد کر رہے ہیں ان کو کہا جاتا ہے مریم بی بی کی فوٹو لگائیں گے تو ٹھیک ہے, ورنہ جائیں نکلے. تماشا دیکھو, لیٹرینوں پر آپ نے تصویر لگوا لی, آپ کے کلیجے کو ٹھنڈ نہیں پڑی, اخبار کے اخبار بھر گئے, اور تماشا. بہرحال ویڈیو لمبی ہو رہی ہے. شہباز شریف چائنا گئے, چائنا کے اندر تیاجن یونیورسٹی ہے, وہاں سے خطاب فرمایا. وہ حکومت جس کی لیجیٹیمیسی پر پوری دنیا سوال اٹھاتی ہے کہ فارم 47 کے ذریعے پوری حکومت بن گئی, چائنا کے اندر جا کے فرماتے ہیں میری حکومت پر کوئی کرپشن کا ایک بھی الزام نہیں, یہ شفافیت, محنت اور خلوص ہی ہے جو قوموں کی تقدیر بدلتا ہے. کہتے ہیں میری حکومت, جس کے اندر سارے وہ لوگ جو گندے انڈے اپنے کیسز, پھر کہتے ہیں بھائی میری حکومت, آؤ چائنا والو, دنیا والو, آؤ میرے ملک جو ڈوب رہا ہے اس کے اندر آ کے انویسٹ کرو. یہ تماشا. اور زرداری صاحب نے آج کیا کیا ہے, صدر آصف علی زرداری نے انسداد دہشت گردی ترمیمی بل 2025 کی منظوری دے دی ہے. ترمیمی بل کے مطابق مسلح افواج یا سول آرم فورسز کسی بھی شخص کو 3 ماہ تک حفاظتی حراست میں رکھ سکتے ہیں. ملکی سلامتی, دفاع, امن و امان کے لیے کسی بھی شخص کو حراست میں رکھا جا سکے گا بغیر کسی جواز کے شک کی بنیاد پر. آپ بتاؤ, زرداری صاحب, پیپلز پارٹی, لاشوں پہ سیاست, انسانی حقوق, پیپلز پارٹی, بیڑا گرک ہو گیا. یعنی اندازہ کر لیں. اچھا ایک اور خبر آپ کے سامنے رکھ دوں. خبر یہ ہے, سینئر صحافی فخر الرحمان صاحب نے آج ایک خبر دی ہے کہ یو ایس پریشر ٹو ریلیز عمران خان ٹو ٹرن انٹو ڈیمانڈ سون, کہ امریکہ سے پریشر آ رہا ہے. اگرچہ محسن نقوی نے, اسحاق ڈار نے دورے کیے, فیلڈ مارشل نے دورہ کیا, اس کے باوجود چیزیں جو ہیں وہ اب امریکہ کے اندر, ایک تو وہ پاک ڈیموکریسی ایکٹ وہ بہت جلد پاس ہو سکتا ہے, اور دوسرے نمبر پہ پہلے بھی امریکہ سے مطالبے ہوئے, سینیٹرز نے, کانگریس مینز نے آواز اٹھائی, لیکن اب آفیشیل اور ایک بڑا اعلان, وہ کہتے ہیں بہت جلد اب عمران خان کو مزید جیل میں رکھنا مشکل ہو جائے گا. کیونکہ اگر کچھ چھوٹا ٹچا مچا انہوں نے بیانیہ بنایا بھی تھا, معیشت چل پڑی, ملک چل پڑا, استحکام آ گیا, وہ استحکام سیلاب اپنے ساتھ ہی بہا کے لے گیا, اور اس کے دعوے بھی ساتھ ہی لے گیا. اور اب یہ بھوکے, تشہیر کے بھوکے, احساس کمتری کے مارے ہوئے لوگ جنہوں نے پاکستان کو 2025 کو بھی 1947 بنا دیا ہے, ان گدوں کو اب یہ شوق ہے کہ اس سیلاب مصیبت کے اندر بھی ہماری تشہیر کی جائے. اور پولیس والے لوگوں کو گالیاں دے رہے ہیں, جو ویڈیو تصویریں آ رہی ہیں, ریلیف کے نام پہ تماشا بنا ہوا ہے. جو لوگ کام کر رہے ہیں ان کو کام دیا نہیں جا رہا, کام کرنے نہیں دیا جا رہا. جو سیلاب سے بچ گئے ہیں ان کو سانپ ڈس رہے ہیں, انسان نما سانپ نہیں, جو سانپ ایک بڑی کھیپ آئی ہے انڈیا کے پہاڑوں سے پانی کے اندر سانپوں کی, اس حوالے سے بھی احتیاطی تدابیر کرے. کوٹ مومن سے خبر ہے کہ ایک بچی کو اور ایک خاتون کو سانپ نے ڈسا ہے, بچی فوت ہو گئی ہے اور خاتون جو ہے وہ زخمی حالت میں ہے. یہی پورے پاکستان کے اندر ہو رہا ہے, کسی کو سانپ نے ڈس لیا, کسی کو انسانی صورت کے اندر سانپوں نے ڈس لیا, کوئی حکومتوں کا ڈسا ہوا ہے اور کوئی سیلاب کا ڈسا ہوا ہے, اور اوپر سے مزید پانی آ رہا ہے. پاکستان زندہ باد.